शेख अहमद सरहिंदी 26 जून 1564 में पैदा हुए थे जब अकबर का दौर था, और जब इसकी डेथ हुई थी 1624 में तब जहांगीर का दौर था। शेख अहमद सरहिंदी को मुजद्दिद अल-अफ़सानी भी कहा जाता है। मुजद्दिद अल-अफ़सानी का मतलब है, मुजद्दिद का मतलब है न्यू चीज लेके आने वाला। अल-अफ़सानी का मतलब है 1000 साल के बाद आएगा। एक हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मेरे जाने के 1000 साल बाद एक इंसान आएगा जो कि दीन और इस्लाम में गड़बड़ियां हो चुकी होंगी उनको ठीक करेगा। तो जब मुजद्दिद अल-अफ़सानी आए थे उस वक्त सब कंटिनेंट में, हिंदुस्तान में, बड़े सगीर में मुगलों की हुकूमत थी, और अकबर ने दीन इलाही अपना ही दीन बना लिया था, और दीन इस्लाम में बहुत सारी गड़बड़ियां हो चुकी थी और मुसलमान अपनी आइडेंटिटी को खो बैठे थे। तो इसके लिए मुजद्दिद अल-अफ़सानी आए, और उस वक्त मुसलमानों की कंडीशन क्या थी, दीन और इस्लाम में क्या गड़बड़ी हो चुकी थी, वो सब अभी हम देखते हैं। कंडीशंस ऑफ मुस्लिम एट डेट टाइम। तो इसके बाद आउटलाइन में यही आता है और यही हमें अभी डिस्कस करना है। शेख अहमद सरहिंदी ने फिलॉसफी, तफसीर और हदीस को पढ़ा था। ये एक फेमस इस्लामिक स्कॉलर थे जिन्होंने रिफॉर्म्स मूवमेंट स्टार्ट की थी। इस मूवमेंट का मकसद था मुसलमानों की आइडेंटिटी को प्रोटेक्ट करना सब कंटिनेंट में। दरअसल जिस दौर में शेख अहमद सरहिंदी पैदा हुए थे, अकबर और जहांगीर का दौर था, तो वो बहुत ही अन इस्लामिक गलत प्रैक्टिसेस में पड़े हुए थे। उन्होंने अपना ही दीन बना लिया था, दीन इलाही। अकबर ने दीन इलाही अपना ही मजहब एस्टेब्लिश कर लिया था। अब कंडीशन उस दौर में सब कंटिनेंट में मुसलमानों की और सोसाइटी कैसी बनी हुई थी, ये अभी हम डिस्कस करते हैं। देखो, उस वक्त मुगलों की हुकूमत थी, बादशाह था। अगर बादशाह एक रूल बनाता है तो ज़बरदस्ती उसको अवाम को फॉलो करना पड़ता है। तो इसने दीन इलाही बनाया था। दीन इलाही क्या था? दीन इलाही में बहुत सारे मज़हब, बहुत सारी कौमें मौजूद थी। दीन इलाही इस तरह से बनाया गया था उस दौर में, जो मुसलमान थे, जो हिंदू थे, जो क्रिश्चियन थे, जो बुद्धिस्ट थे, हर किस्म के लोगों को मिलाकर मिक्स कर एक अपना ही नया दीन बना लिया था। ये कोई इलाही दीन नहीं था। इस दीन में अकबर ने कहा, जो मेरे दरबार में आएगा वो मुझे ज़िले इलाही कहेगा और मुझको सजदा करेगा। और इस दीन की वजह से मुसलमान दीन इस्लाम से दूर होते जा रहे थे। उस वक्त मुसलमानों की ये हालत थी, सोसाइटी की हालत थी। जब हुक्मरान एक रूल बनाएगा तो अवाम को ज़बरदस्ती उसको फॉलो किया जाएगा। और अकबर ने इस्लाम के ऊपर, इस्लाम, सुन्नत, कुरान के ऊपर पाबंदी लगाती थी। जो कुरान सीखना भी चाहता वो नहीं सीख सकता था, ऐसा मजबूत मतलब कि उसका कानून था। उसके बाद जो उस दौर के बुजुर्ग आलिम, उल्मा और सेंट और सूफी थे, उन लोगों की करामत, मराइकल्स, जादू की वजह से बहुत सारे लोग गुमराही का शिकार हो गए थे और उन पर ज़्यादा यकीन रखने लगे थे। दीन इलाही की वजह से, सूफ़ी और ये मराइकल्स की वजह से लोग इस्लाम और दीन से दूर होते जा रहे थे। इसीलिए ही शेख अहमद सरहिंदी आए और फर्स्ट रिफॉर्म मूवमेंट स्टार्ट की। और इस रिफॉर्म्स के मकसद क्या थे और जो दीन इस्लाम में इन्होंने गड़बड़ियाँ कर चुके थे उनको ठीक किस तरह से किया शेख अहमद सरहिंदी ने, जिसका दूसरा नाम मुजद्दिद अल-अफ़सानी था। ये अभी हम देखेंगे। ऑब्जेक्ट नंबर 1 क्या, इसका मकसद क्या था और किस तरह से इन्होंने उनको ठीक करने की कोशिश की। कंप्लीट लेक्चर है, देखते जाओ। तो दोस्तों, मुजद्दिद अल-अफ़सानी का जो पहला ऑब्जेक्टिव था, जो पहला उसका मकसद था, वो था पॉलिटिकल सिस्टम को बेहतर बनाना। मतलब कि एक हुक्मरान है, मुगलों की हुकूमत थी, वो हुकूमत है, हुक्मरान और हुकूमतों को ठीक करना पहला मकसद उसका था। उस वक्त का जो मुगलों का पॉलिटिकल सिस्टम था, उस पॉलिटिकल सिस्टम को बेहतर करना था। मुजद्दिद अल-अफ़सानी ये यकीन रखते थे कि इस्लाम में एक नेचुरल पॉलिटिकल सिस्टम मौजूद है, हमें हमारे खुलफाए राशिदीन ने हमें बताया हुआ है, जिससे हम पॉलिटिकल सिस्टम को ठीक कर सकते हैं, मजबूत कर सकते हैं और बेहतर बना सकते हैं। और ये इस्लामी सिस्टम हर दौर में लागू होता है। ये मुजद्दिद अल-अफ़सानी का यकीन था, ये मानते थे। मुजद्दिद अल-अफ़सानी ये बिलीव रखते थे कि मुसलमान अगर उरूज पे आना चाहते हैं तो ये तब ही पॉसिबल है जब
وہ پولیٹیکل سسٹم کو بہتر کریں گے, ٹھیک کریں گے, کیونکہ جہاں پر رولز و لا اینٹی اسلامکس ہوں گے تو وہاں پر اسلامک پریکٹسز کو فالو کرنا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے. تو مجدد الافسانی کا پہلا آبجیکٹو یہ تھا کہ اس وقت کے پولیٹیکل سسٹم کو, مطلب کہ حکومت کو ٹھیک کرنا تھا. تو پہلا آبجیکٹو یہ تھا کیونکہ مسلم تھا مغل امپائر, اس کی حکومت تھی, حکمرانی جب مسلمانوں کا ایسا ہوگا تو دین اور اسلام میں گڑبڑیاں تو ہوگی. تو پہلا آبجیکٹو اس کو ٹھیک کرنا تھا. تو پہلا آبجیکٹو بولیں, پہلی سروس بولیں, پہلا ورک بولیں, تینوں ورڈز کی میننگ سیم ہے, آپ کو بکس میں وہ مختلف ورڈز ملتے ہیں. دوسرا آبجیکٹو یہ تھا مجدد الافسانی کا, وہ مسلمانوں کی آئیڈینٹی کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے تھے, کیونکہ جو مسلمانوں کی اصلی پہچان ہے وہ اسلام ہے, اس کے لیے آئیڈینٹی کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے تھے. بینگ اے مسلم, ہم یہ جانتے ہیں مسلمان تب تک اپنی آئیڈینٹی کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتے, تب تک پاور میں نہیں آ سکتے جب تک وہ قرآن اور سنت کی تعلیم کو حاصل نہیں کریں گے, قرآن اور سنت کو ریلیجیسلی فالو کریں گے. لیکن جب مسلمان قرآن اور سنت کی تعلیم سے بہت دور ہو گئے, ایسی تعلیم انہوں نے حاصل کرنا شروع کر دی تھی, نان مسلم, ہندو, سکھ, مسلم میں کوئی فرق ہی نہیں بچا تھا. لہذا شیخ ابن سرہندی, مجدد الافسانی, دوسرا ریفارمز یہ کیا, مسلمانوں کی آئیڈینٹی کو پروٹیکٹ کیا اور ان کی رہنمائی کی. تو تیسرا آبجیکٹو مجدد الافسانی کا یہ تھا صوفیزم میں ریفارمز کرنا, کیونکہ صوفیز نے اس دور میں مختلف اپنے کانسیپٹ بنائے ہوئے تھے جو کہ لوگوں کو گمراہ کر رہے تھے. اور اس کے بعد ہندو اور سکھ نے مل کر بھکتی موومنٹ اسٹارٹ کی تھی, وہ بھی آگے ہم ڈسکس کریں گے. تو صوفیز نے ڈفرینٹ ایسے کانسیپٹ بنائے ہوئے تھے جس کی وجہ سے مسلم اپنے دین اور اسلام سے دور ہوتے جا رہے تھے اور بہت ہی مس گائیڈ ہو چکے تھے. تو مجدد الافسانی صوفیزم میں ریفارمز کرنا چاہتے تھے اور ان کو ان غلط پریکٹسز سے, رانگ پریکٹسز سے باہر نکالنا چاہتے تھے. اچھا تو دوستوں, مجدد الافسانی نے پولیٹیکل میں ریفارمز لانا, صوفیزم میں ریفارمز لانا, مسلمانوں کی آئیڈینٹی کو پروٹیکٹ کرنا, یہ انہوں نے اپنے آبجیکٹو اس وقت میں کس طرح سے پورے کیے, یہ سارا کام کس طرح سے انہوں نے اچیو کیا, یہ سارا کام اس وقت اس نے کیسے کیا. اس نے لیٹرز کے تھرو یہ سب کچھ اچیو کیا. بڑے بڑے لیڈرز کو انہوں نے لیٹرز لکھے, مسلمانوں کے بڑے بڑے علماء عالم کو انہوں نے لیٹرز لکھے, اکبر اور جہانگیر کو بھی انہوں نے لیٹرز لکھے, جو بڑے بادشاہ تھے, کنگ تھے, ان کے پاس بھی انہوں نے لیٹرز لکھے. اور لیٹرز میں کیا کیا لکھا, کس کو لکھا, چلو دیکھتے ہیں. ان لیٹرز میں انہوں نے مغلوں کے اس پولیٹیکل سسٹم کی تنقید کی, اسلامک جورسٹس کو لیٹرز لکھے, ان سے مدد لینا چاہ رہے تھے اور ان کو کہا کہ ہم کسی بھی طریقے سے مسلمانوں کی بہتری کے لیے کام کریں مل کر. دیکھو ٹاپکس کو سمجھو کہ مجدد الافسانی نے کیا کیا کام کیا تھا اسلام اور دین کے لیے, اور مسلمانوں کو بچانے کے لیے کتنی ساری محنت کی تھی. مجدد الافسانی اس کے لیے بھی پریشان تھے کیونکہ مسلمانوں کی اصلی جو روٹ کاز ہے جس کی وجہ سے مسلمان اپنے دین اور اسلام سے دور ہوتے جا رہے ہیں, دور ہو گئے تھے, گڑبڑیاں ہو چکی تھی, ایسا سمجھے آپ. اس کے لیے بھی پریشان تھے, غور اور فکر تھا اس کے ہر ایک لیٹرز میں. ایک طرف سے مسلمان دین اور اسلام سے دور ہوتے جا رہے تھے, دوسری طرف بھکتی موومنٹ بھی شروع ہو گئی تھی. بھکتی موومنٹ کیا تھی, بھکتی موومنٹ جو ہندو اور سکھ تھے وہ مل کر بھکتی موومنٹ اسٹارٹ کی تھی, چیک اور بیلنس رکھنے کے لیے, چیک کرنے کے لیے, دیکھنے کے لیے کہ کوئی اسلام کو فالو تو نہیں کر رہا. اگر کوئی فالو کر رہا ہے تو اس سے لڑو, اس سے فائٹ کرو کہ اسلام دین کو چھوڑو. کوئی چپکے سے قرآن تو نہیں سیکھ رہا, کوئی چپکے سے قرآن اور اسلامی تعلیم تو حاصل نہیں کر رہا. بھکتی موومنٹ کا مقصد یہی تھا کہ اسلام مسلمانوں کو بڑھتے ہوئے انفلوئنس کو روکنا. اگر کوئی بھی اسلام کو فالو کرتا ہے, مسلمانوں کو بڑھتے ہوئے دیکھتے ہوئے ان کو روکنا چاہ رہے تھے. بھکتی موومنٹ کا مقصد یہ تھا. اس وقت مسلمانوں کی حالت بہت خراب تھی. مجدد الافسانی نے کئی سارے لیٹرز لکھے مولانا فرید خان کو, اور ان لیٹرز میں غور و فکر کے سوال پوچھے فرید خان سے.
पहला सवाल मुजद्दिद अल अफसानी का जो फरीद खान से पूछा, कहा कि जो गैर मुस्लिम मुसलमानों के खिलाफ साजिशें कर रहे थे, साजिशें बना रहे थे, भक्ति मूवमेंट के थ्रू मुसलमानों का ग्रोथ, मुसलमानों की बढ़ती हुई इन्फ्लुएंस को, बढ़ती हुई आबादी को रोकने के लिए भक्ति मूवमेंट के थ्रू मुसलमानों का किसी भी तरीके से ज़वाल लाना चाहते थे वो लोग। तो क्या ऐसे मुसलमानों को मारना जायज़ है या नहीं जायज़? तो दूसरा सवाल ये था मुजद्दिद अल अफसानी का फरीद खान से लेटर्स के थ्रू कि जो मुसलमान नॉन इस्लामिक प्रैक्टिसेस में आ चुके हैं और जो दीन और इस्लाम से दूर हो चुके हैं, क्या ऐसे मुसलमानों को जायज़ है मारना या नहीं है जायज़? क्या इनको सज़ा देना जायज़ है या नहीं जायज़ है? ये गौर और फ़िक्र के सवाल मुजद्दिद अल अफसानी ने पूछे मौलाना फरीद खान से। और वो मुसलमान जो ये कह रहे थे कि ऐसे दीन को हम कैसे फॉलो करें जो खुद ही खतरे में है, खुद ही ख़त्म होने वाला है, जो आगे अभी चलेगा ही नहीं, उस पर हम कैसे बिलीव करें, उस पर हम कैसे चलें? तो क्या ऐसे मुसलमानों को मारना जायज़ या नहीं जायज़, उनको सज़ा देना जायज़ है या नहीं है? नऊज़ बिल्लाह ऐसे बोल रहे थे, जो आगे दीन चलने वाला ही नहीं उसको हम कैसे फॉलो करें? फिर गौर व फिक्र का सवाल ये कहा कि जायज़ नहीं है तो नहीं क्यों नहीं है ऐसे मुसलमानों को मारना? तो मुजद्दिद अल अफसानी लेटर्स के थ्रू कितनी गौर अब फिक्र और कितने परेशान थे मुसलमानों के लिए कि कैसे भी करके मुसलमानों को इस्लाम दीन के करीब लाएं और इस्लाम और दीन की तालीम उनको दी जाए और इस्लाम को फैलाया जाए। तो आप समझ सकते हैं इस टॉपिक्स को, आगे चलते हैं और बहुत सारी डिटेल है जो आपको एग्ज़ाम में लिखनी है।